कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बिखरे कुछ इस तरह की केस नंबर 45 पढ़ूंगी जिसे दाया चौहान ने लिखा है। तुम ठीक हो? हाँ। इसने अपने हाथों की कपकपाहट को काबू करने की कोशिश की। वो अपने पीछे बैठे इंसान को नहीं देख सकती थी। सॉरी जियान, हैदर मुझे बचा ले। मुझसे गलती हो गई, मैं ऐसा नहीं चाहती थी। मैं आपसे आपकी मोहब्बत जुदा नहीं करना चाहती थी। मैं आर्यान को इनसे जुदा नहीं करना चाहती थी। मैं सब ठीक करना चाहती हूँ, मगर सब बिगड़ जाता है। कैसे करूँ? मैंने कुछ नहीं किया। ये क्या किया तुमने माही? जिस चीज़ से भागती थी उसी चीज़ ने पकड़ लिया। मुझे इस गुनाह की सज़ा मिल रही है जो मैंने किया भी नहीं। इसने पानी का पकड़ा ग्लास अपने हलक में उतार लिया। वो कुछ देर खामोश रही, फिर मुराद से मुखातिब हुई। आपका मेरा कोई जोड़ नहीं है। मेरी तो जिंदगी का भी कोई भरोसा नहीं, कब मर जाऊं। अंतहा ने अपने दिल के बोझ को हल्का किया था। मुराद ने इसका एक सालों पुराना जख्म ताज़ा कर दिया था। होश में हो? तुम ठीक हो? क्या बोल रही हो? मुराद सोफे पर बैठा हैरान था। आपको अभी समझ नहीं आएगी, लेकिन मुझे अभी आ गई है। एक दिन आएगी। आपने कहा था आप मेरा इंतजार सारी जिंदगी कर सकते हैं, लेकिन मत कीजिएगा। मैं और आप कभी एक नहीं हो सकते। मैं आपसे कोई ऐसा ताल्लुक नहीं रखना चाहती कि हम पछताएं बाद में। मुराद ने इसकी बातों को सुना। वो यकीनन हड़बड़ाई में हुए नकाब से डरी हुई थी। शायद वो चीज़ों को समझ नहीं पा रही थी। वो चुप करके सोफे के साथ लग गया। वो जो भी बोल रही थी वो बोले, बोझ हल्का कर ले अपने दिल का। आपको अगर जिंदगी में पड़ी मिले तो आप इसे अपना लीजिएगा। कहते हैं अगर एक इंसान किसी से मोहब्बत करे तो दूसरे के दिल को बेचैन कर देता है। जब इसे पता चलेगा अब इससे मोहब्बत करते हैं तो यकीनन वो भी आपसे करेगी। मैं हमेशा आपकी ज़िंदगी में नहीं रह सकती, बड़ी भी एक दिन ज़रूर आएगी आपकी ज़िंदगी में। अगर मैं दुआओं से आ सकती हूँ तो वो भी आएगी मंजिल में एक वक्त, लेकिन तब आपकी ज़िंदगी में मैं नहीं होंगी। मुराद ने अपना सर पकड़ लिया। इसके दिमाग पर शायद असर पड़ चुका था। अंतहा तुम्हें ये डर है कि मेरी फैमिली तुम्हें मार देगी, तो वो ऐसा नहीं करेंगे। मुझ पे भरोसा रखो, कुछ नहीं होगा। वो कुछ नहीं करेंगे। और रही बात हक की, तो वो मैं तुमसे अपना अभी नहीं लूँगा। मुराद इसकी बातों से बेजार हुआ था। वो पागलों जैसी बातें कर रही थी। मैं आपका हक आपको कभी नहीं दूंगी, वो पलटती हुई बोली, जो पुरसुकून सोफे पर सर रखकर इसे देख रहा था। देखेंगे कौन किसका हक देता है या लेता है। मुराद हैरान हो रहा था कि एक बीवी मिली, वो भी नखरे दिखा रही थी। अगर मेरे करीब आने की कोशिश की तो मुराद, वो एकदम से मुराद को धमकी देने लगी। तो मैं, वो मुराद को देखते बोली, जो उसे गौर से देख रहा था, आंखों के ऊपर लगी ऐनक से। तो क्या अंतहा? माहें पिघल जाती थी इन आंखों से। वो भी सया आंखों के शहर में जकड़ी जा चुकी थी। तो मैं जान से मार दूंगी आपको। वो कंफ्यूज हो चुकी थी। ओह चलो कोई नहीं, आज ही मार डालो। मुराद सोफे से एकदम से कदम उठाने लगा कि अंतहा की जान पर आ गई। वो फौरन से बेड से उठती इसे अपनी उंगली दिखाने लगी। खबरदार मुराद। वो मुराद को वहां ही रोक चुकी थी। वापस सोफे पर जाएं। मुराद सोफे पर बैठ गया। आप मर्दों को बस मौका चाहिए और सोफे पर सोया करेंगे आप। मुराद इसकी बात से हैरान हुआ था। वो ब्लैकमेल करने वाली थी। वो बेड पर बैठ के, वो वहां पर अब ब्लैंकेट खुद के ऊपर लेकर लेट गई। वैसे ये कमरा मेरा है, नकाह करके आप लाए हैं मुझे मुराद। अब मेरा है यहाँ पे मौजूद हर चीज़ भी, मैं भी। मुराद इसे कंफ्यूज कर रहा था। इसकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया था। वो घबरा चुकी थी। मुराद चुपचाप सोफे पर लेट गया। इसकी ज़बान पर ताला लग चुका था। अंतहा ने ब्लैंकेट से झुककर इसे देखा कि वो क्या कर रहा है। वो सोफे पर लेटा था कि मुराद की नज़र इस पर पड़ी, जो झुककर इसे देख रही थी। क्या बच्चों वाली हरकतें कर रही हो? साफ पता चल रहा है कि मुझे चोरी देख रही हो अंतहा। वो मुस्कुराता कहता इसकी तरफ देखने लगा। वो फौरन से करवट बदलती अपना मुंह दूसरी तरफ ले गई। वो शर्मा चुकी थी। मुराद को लगा नहीं था कभी अंतहा शर्मीली होगी, लेकिन अब इससे वो शर्मीली लगी थी। वो शर्मा जाती थी ऐसी बातों पर। काफी रात हो चुकी थी। अब कल की सुबह सबको देखना था इसने। माही ने क्लब के वेटर से पानी मांगा था। इसने गोंद पानी का लिया। इसे पानी से किसी चीज की स्मेल आई थी। क्या हुआ माही? पानी पियो, फिर हम डांस करते हैं। इसने अपने साथ बैठी लड़की को देखा और मुस्कुराते इसने पानी पी लिया। डांस तुम लोग करो, मुझे ऐसी चीजें पसंद नहीं। वो सारा पानी पी चुकी थी। कुछ देर बाद इसे अपने दिमाग में हलचल होती महसूस हुई। इस लड़की ने माही को देखा, जिसकी आंखें आहिस्ता आहिस्ता बंद होने लगी थी। क्या हुआ माही, तुम्हारी तबीयत ठीक है? इस लड़की ने माही को हाथ लगाते पूछा। मोमना मुझे घर छोड़ो, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। इसे हर चीज धुंधली दिख रही थी। डांस करते हैं, अभी ठीक हो जाएगी। वो माही को कहते वहां ला चुकी थी जहां सब डांस कर रहे थे। माही को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इसके आगे पीछे क्या हो रहा है। मोमना माही को लड़खड़ाते हुए वहां से कहीं लेकर जाने लगी। माही को अगर समझ आती कि इसके साथ आगे क्या होने वाला है तो वो कभी उससे नजर न मिला पाती। मोमना इसे एक कमरे के बेड पर फेंक चुकी थी। वहां पहले से दो लोग मौजूद थे। वो बेड से उठने की कोशिश करने लगी, लेकिन अब उठने के काबिल भी नहीं रही थी।
اس لڑکی نے ایک آدمی سے بڑی رقم وصول کی۔ مومنہ ہنستی ہوئی ایک آدمی کے ساتھ باہر نکل گئی، جبکہ دوسرا آدمی ماہی کی طرف بڑھ گیا۔ ماہی کو اتنی ہوش نہیں تھی کہ اسے اپنی جسم پر اچانک سے کسی کی انگلیاں محسوس ہو رہی تھیں۔ اسے یہ بھی پتا تھا کہ اس کا دوپٹہ اب اس کے گلے میں موجود نہیں۔ کچھ دیر بعد اسے کچھ اپنی گردن پر محسوس ہوا تو آنکھوں سے پانی بہنے لگا۔ وہ مزاحمت کے قابل بھی نہیں تھی۔ اللہ، ماما، ماما! ضیاء حیدر، بچا لیں مجھے! اس کا ذہن مفلوج ہو چکا تھا۔ اچانک دروازے پر کسی کی دستک ہوئی تو وہ شخص ماہی سے دور ہو گیا۔ اس نے دروازہ کھول دیا۔ تم کیا کر رہے ہو؟ اسے چھوڑو، باہر آؤ! ایک امیر آدمی نے اسے خرید لیا ہے، لیکن میں نے اسے پہلے خریدا تھا۔ بعد میں تم جو مرضی کرنا۔ اس آدمی کو یہ بھی چاہیے۔ شرٹ پہنو اور آ جاؤ۔ وہ بھی آ گیا ہے، دیکھو۔ اس لڑکے نے جلدی سے اپنے بدن پر شرٹ پہن لی، لیکن اس شخص کو پتہ لگ گیا تھا کہ وہاں کیا ہونے والا ہے۔ سر، یہی لڑکی ہے۔ ضیاء حیدر نے ایک نظر ماہی کو دیکھا۔ ہاں، یہی ہے۔ پھر اس کو جس نے شرٹ پہنی تھی کچھ دیر پہلے۔ سر، ہم جائیں اب اگر اجازت ہو تو؟ وہ دونوں ضیاء حیدر سے پوچھنے لگے۔ ہاں، جاؤ۔ ضیاء حیدر نے بیڈ پر لیٹی ماہی کو پھر دیکھا۔ اوکے سر، آپ کی رات اچھی گزرے۔ ان کے جاتے ہی فوراً ضیاء حیدر نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا اور اپنے قدم ماہی کی طرف بڑھا دیے۔ وہ ایسے بے فضول لفظ سننے والا نہیں تھا۔ ضیاء حیدر نے پانی کا گلاس پڑا وہاں سے پکڑ لیا۔ وہ اس کے منہ پر پانی چھڑکنے لگا، لیکن اسے کہاں ہوش آنا تھا۔ ضیاء حیدر نے اسے کافی آوازیں دی، لیکن وہ آج اپنے سرہانے بٹھانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ ضیاء حیدر نے اسے ہلکا سا جھنجھوڑا، لیکن اب انہیں پتہ چل گیا تھا کہ وہ نہیں اٹھ پائے گی۔ انہوں نے ماہی کا دوپٹہ زمین سے اٹھا کر اس کے اوپر دے دیا۔ پھر انہوں نے وہاں موجود بلینکٹ بھی اس کے اوپر دے دیا۔ اس کے جسم پر انہوں نے پردہ ڈال دیا تھا۔ وہ اسے اس حالت میں گھر بھی نہیں لے کر جا سکتے تھے۔ اگر لے جاتے تو جو تماشا ہونا تھا وہ خود بھی نہیں سنبھال سکتے تھے۔ ان کی نظر اس کے چہرے پر پڑی۔ خونی رنگ، باریک ناک، بال کندھوں تک تھے، ہائی لائٹ کروائے تھے۔ اس کے بالوں کا کلر یہ نہیں تھا۔ وہ اداؤں والی، شرمیلی، نخرے کرنے والی، اپنی معصومیت سے کام کروا لیتی تھی۔ اس کا کوئی سحر تھا جب جو سب کروانا آتا تھا وہ ایسی ہی تھی کہ ضیاء حیدر کے لیے جیسے قدرت نے بھیجی ہو۔ ضیاء حیدر کی زندگی میں صرف ماہی ہلچل کرتی تھی۔ کچھ تو تھا ایسا ماہی میں، ضیاء حیدر اس کی بات مان جاتا تھا، ورنہ آج تک کوئی ضیاء حیدر کو اتنی آسانی سے رضامند نہیں کر پایا۔ آئی ایم سوری ماہی، میں تمہارے لیے محبت سے کام نہیں لے سکتا۔ جس طرح تم نفرت سے کام لیتی ہو میں بھی ویسے ہی لوں گا۔ ضیاء حیدر کے دل نے خود سے عہد کر لیا۔ آج کی رات کے بعد ضیاء حیدر نے اس کا دل توڑ دینا تھا۔ اسے اس کا سب کچھ چھین لینا تھا، اس کی آزادی، اس کا خواب، اس کی محبت، سب جو کبھی اس کی زندگی کا حصہ تھا۔ لیکن ضیاء حیدر کو کیا پتا تھا کہ کل کا سورج ماہی پر ضیاء حیدر کا سحر کر دے گا۔ ایک دوسرے کو سنبھالتے کہیں ہاتھ چھوٹ جانا تھا۔ مراد صبح اٹھا تو پہلے سے اٹھ چکی تھی۔ مراد اٹھ کر بیٹھ گیا۔ انتہا اپنے پاؤں سے کھیل رہی تھی۔ اٹھ گئی میڈم جی؟ انتہا ایک دم سے دیکھنے لگی۔ چلو تیار ہو جاؤ، ناشتے کے لیے بھی جانا ہے ابھی ہمیں۔ وہ جلدی سے اٹھ کر الماری کی جڑ بڑھ گیا۔ وہ اسے نیچے لے کر جانا چاہتا تھا۔ میرے پاس کپڑے نہیں ہیں، اس نے بہانہ رکھا تھا۔ وہ جانا نہیں چاہتی تھی۔ ہے میری الماری میں، تمہارے لیے۔ مجھے جب بھی کوئی ڈریس پسند آتا تو میں لے لیتا تھا تمہارے لیے۔ اٹھو اور تیار ہو۔ وہ سمجھ چکا تھا بہانہ ہے اس کا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ کس سے؟ آپ کے بابا سے۔ کچھ نہیں کہتے، میں ہوں نا، تم تیار ہو بس۔ مراد ایک دم سے باہر نکل گیا کمرے سے۔ انتہا بھی اٹھتی اس کی الماری کی طرف بڑھ گئی۔ وہاں واقعی کپڑے تھے۔ مراد کافی دیر بعد کمرے میں واپس آیا تھا۔ انتہا پہلے سے تیار بیٹھی تھی۔ اس نے اسے دیکھا تو ایک خیال اچانک مراد کے ذہن میں آ گیا، اور وہ خیال اپنا اور ضیاء حیدر کا تھا۔ ماہی بہت بے رحمی تھی۔ اس نے کبھی کسی کا کوئی خیال نہیں کیا، اپنا بھی نہیں۔ مراد نے انتہا کو غور سے دیکھا جو انگلیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ اس کی حرکتیں اور تھیں۔ اسے جو وہ سمجھتا تھا وہ نہیں تھی۔ اس کی نظر اس کی آنکھوں کو آج نہیں دیکھ رہی تھی، اس کے چہرے کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر کوئی راز تھا جو مراد جان نہیں پا رہا تھا۔ اس کے ذہن میں کافی سالوں بعد ضیاء حیدر چل رہا تھا۔ ہم دونوں ایک جیسے ہیں ہم مراد، سب ملتا ہے پھر دوسرے کی ایک غلطی سے ہم بکھر جائیں گے۔ مجھے ماہی سے جاننا تھا، اس نے ایسا کیوں کیا؟ میں کبھی سمجھ نہیں پایا۔ میری محبت کیوں نظر نہیں آئی اسے؟ ایک غلطی، اور وہ ہم سے دور، جسے ہم محبت کرتے ہیں۔ مراد نے اپنا تھوک نگلا تھا۔ وہ جلدی سے الماری کی طرف چلا گیا۔ ایک غلطی، ایک وہم، ایک قدم، ایک وقت، سب ختم۔ ایک دعا اور ایک انتظار کی کہانی شروع تھی۔ کہانی شروع ماہی سے ہوئی تھی، پری پر ختم کرنی تھی خدا نے، اور انتہا وہ کردار بن جانا تھا جو بچھڑ جانا تھا، بکھر جانا تھا۔ سب اس سے جڑے تھے، وہ بچھڑ گئی تو سب بکھر جانا تھا۔ ضیاء حیدر کے لیے ماہی آئی تھی، مراد خان کے لیے انتہا آئی تھی، آریان کے لیے پری آنے والی تھی، اور یہ تینوں انتہا سرفراز سے جڑے تھے۔ اور پتہ نہیں انتہا کے راز کی حقیقت سامنے نہیں آتی تھی۔
قدرت لاتی ہی نہیں تھی، اس پر پردہ جلدی ڈال جاتا تھا۔